जब तक हम इससे सबक नहीं सीखेंगे हमारा आगे कुछ नहीं बन सकता। बिल्कुल बिल्कुल, वो कहते हैं ना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़िरौन को जो है वो इबरत का निशान बनाया और उसकी लाश जो है वो आज एज़ अ ममी एक म्यूजियम में पड़ी हुई है और लोग उसको देख के इबरत हासिल करते हैं। तो यजीद की जो कब्र है, और कहा जाता है कि जो उसकी कब्र है, जैसा आपने अभी कहा कि उसके ऊपर भट्टी है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको भी दुनिया में इबरत बना दिया कि देखो बिल्कुल जो ऐसे मेरे खानवादे के साथ, मेरे महबूब के खानवादे के साथ ऐसा सलूक करेगा उसके लिए दुनिया में भी आगे और आखिरत में भी आगे। ये बहुत बिल्कुल बड़ा ऐसे मैसेज है, बहुत बड़ा मैसेज है ये। अच्छा उमर, क्या मैसेज देना चाहेंगे बीइंग अ यूथ एक्टिविस्ट के सिर्फ 9-10 मुहर्रम वाक़या करबला हम याद कर लेते हैं, बाद में हम भूल जाते हैं और अपनी अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ हो जाते हैं। क्या मैसेज देना चाहेंगे? वो सारे भी नौजवान थे, तो उन सब ने भी अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं वो इस्लाम के लिए वक़्फ़ कर दी थी, तो हम अपने आप को अपने इस्लाम का बेहतरीन रिप्रेजेंटेटिव किस तरह से बना सकते हैं? हर महीना हमें हर तारीख, हर गुजरता पल हमें कोई ना कोई एक मैसेज हिस्ट्री से देकर ज़रूर जाता है। अनफॉर्चुनेटली 9-10 मुहर्रम को हमारे आजकल के लोग और नौजवान सिर्फ एक त्यौहार की मानंद गुजार के आगे चले जाते हैं, जबकि इसमें हमारी ज़िंदगी गुजारने के लिए एक भरपूर लेसन मौजूद है। अब लीडर कैसे चुना जाए, ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी लोगों पर है, क्योंकि आप जैसे लोग होंगे वैसे उनके हुक्मरान होंगे। अब हम अपने आप को बदलना नहीं चाहते, लेकिन हम चाहते हैं कि हमारा लीडर ऐसा हो जो दौरे वक्त में बड़ी बड़ी सुपर पावर्स को फेस करना जानता हो। तो अब अगर आपके अंदर वो जज्बा ईमानी ही नहीं है, तो आप किस तरीके से आप फेस कर सकेंगे? तो हमें इस वक्त बहुत शदीद ज़रूरत है कि हम ये देखें, जिस मकसद के लिए अल्लाह के हबीब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नवासों ने जाने कुर्बान करी, अपने अहलो अयाल, अपने घर वालों की जाने अल्लाह के दीन के लिए कुर्बान करी, क्या हम उस दीन पर 1% भी अमल कर रहे हैं? अल्लाह ने हुक्म दिया जिहाद करो, क्या हमारे लीडर्स, क्या हमारे लोग जिहाद की तरगीब देते? कहीं पर भी तरगीब नहीं दी जाती। आया अच्छा उमर, मसला अगर कश्मीर हो, उमर ठीक, अगर अगर यहाँ पे मैं एक बात ऐड करूँ, जिहाद का मतलब सिर्फ तलवार उठाना नहीं है। आप अपनी ज़बान से भी जिहाद कर सकते हैं, आप अपने नफ्स से भी जिहाद कर सकते हैं, आप अपने आप को कंट्रोल करके भी जिहाद कर सकते हैं। वो भी ख़त्म हो गया, वो तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है। वो स्टेजेस हैं। अब जैसे इस वक्त अशद ज़रूरत है जिहाद बिल कलम की, ठीक है। अब कलम के जरिए आप उठाएं, इश्यूज को हाईलाइट करें। कश्मीर के मुसलमानों पर इतने अरसे से जुल्म बर्बरियत का जो है वो तसलसल जारी है, क्या इसके खिलाफ हम लोगों ने कोई आवाज़ उठाई? हम यौम कश्मीर मना लेते हैं, अगले दिन से वापस अपनी नॉर्मल रूटीन में आ जाते हैं। यही हाल यहाँ पर है। 9-10 मुहर्रम को 2 से 3 दिन हम बिल्कुल लेसन्स को सुनते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं, तारीख भी सही तरीके से नहीं दोहराते, तारीख भी सही तरीके से नहीं पढ़ते, इसको पास ऑन करके आगे चले जाते हैं। जो असल मैसेज एक्सट्रैक्ट करने का है, वो मैसेज ना हम खुद सीखना चाह रहे हैं और ना मैसेज डिलीवर करने वाला हम तक उन हक़ाइक़ तक जा रहा है। तो ये बहुत सारे मामला हैं जो हम सब फेस कर रहे हैं और अल्टीमेटली इसका नुकसान सब उठाएंगे। एक कौम, एक फर्द, एक जमात नहीं उठाएगी, क्योंकि पूरे के पूरे लोग इन चीज़ों से पीछे हटते जा रहे हैं। जब आप नाइल्मी का शिकार होंगे तो आप अपना लीडर नहीं चुन सकते, और जब लीडर नहीं चुन सकते तो वो उस कौम को कैसे आगे लेके चलेगा? अब अफगानिस्तान की कल जैसी सूरत हाल पर बात कर रहे हैं कि आज मैं सारा दिन वीडियोस देख रहा था कि जैसे ही उन्होंने अफगानिस्तान को फतह किया तो उनके हाथ जहाज लगे, उनके हाथ बहुत सारे एसेट्स हाथ लगे, वो किस तरह उसको यूज करते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जहां पर उनको भी ट्रेनिंग की जरूरत है और हमें भी मैसेज सीखने की जरूरत है कि अगर इख्तिदार संभाला जाए तो एक कौम किस तरीके से आप रिप्रेजेंट करके आगे लेकर आते हैं। तो सिलेक्शन ऑफ लीडर जो है वो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल है। पहले तो आप खुद देखेंगे जिस लीडर को आप सिलेक्ट कर रहे हैं, क्या उसमें इतनी कैपेबिलिटी है कि वो आपको रिप्रेजेंट कर सकता है कहीं जगह पर, और अगर है तो आप उसको लेकर आए। लेकिन चूंकि इस वक्त मामला बिल्कुल ऐसे हैं कि जो ऐसा लीडर होगा कि अब तो वो है कुर्बे क़यामत में जाहिल हुकूमत करेंगे, तब आप तो इससे पीछे हट ही नहीं सकते। तो जाहिल लोग हमारे ऊपर जो है इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं, और आइंदा आने वाले वक्तों में भी जाहिल लोगों की हुकूमत ही बरकरार रहेगी।
اللہ پاک رحم کرے. اور مجھے جو ہے نا وہ افسوس ایک طرح سے ہو رہا ہے کل سے وہ ویڈیوز دیکھ کے کہ اللہ رب العزت کے دین کی سربلندی ہوئی ہے ایک طرح سے. جس طرح سے انہوں نے جیسے وہ اقتدار میں آئے اور جیسے انہوں نے کنٹرول سنبھالا، لوگوں نے ان کا مذاق بنانا شروع کر دیا، ان کا مذاق اڑانا ایک طرح سے شروع کر دیا ہے کہ یہ کس طرح سے حکومت کریں گے، انہیں تو کچھ آتا نہیں ہے، ان کے پاس تو یہ سب چیزیں آ گئی ہیں جو انہوں نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھی ہوں گی. تو وہ عجیب قسم کے کمنٹس پڑھ کے مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے. شاہ نور کو خوش آمدید کہیں گے. شاہ نور راستے میں تھے جب میری ان سے بات ہوئی اور انہوں نے فوراً مجھے اوکے کیا ہے. بہت بہت شکریہ شاہ نور، بہت بہت خوش آمدید آپ کو. شاہ نور آواز آ رہی ہے؟ بالکل. آپ کو میری آواز آ رہی؟ جی آواز آ رہی ہے، مجھے آواز آ رہی. جی، تو بس مصروفیات ہیں، آپ کو پتہ ہے ساری صورتحال. بالکل بہت بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کی طرف آتی ہوں میں. ریحان بھائی کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کیا میسج ہے واقعہ کربلا کو دیکھتے ہوئے ہم جیسے لوگوں کے لیے؟ دیکھیے، پہلا میسج تو واقع کربلا سے بڑا واضح ہے کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. ہمارا سب کچھ اللہ رب العزت کے لیے ہونا چاہیے. یہ تو واقع کربلا کا ایک بڑا میسج ہے، کیونکہ حضرت امام علی مقام نے سب کچھ سارا خانوادہ راہ خدا میں لٹانے کے بعد پھر سر سجدے میں رکھ کر بھی رب سے یہی عرض کی کہ مولا میں تجھ سے راضی ہوں، کیا تو مجھ سے راضی ہے، کیا تو حسین سے راضی ہے. یعنی کہ زندگی کا ایک ہی مقصد کہ خدا کی رضا کا حصول. یہ بڑا ایک پیغام. دوسری چیز اگر جس طرح عمر نے بات کی اسی انداز کی طرف آ کے میں اگر بات کروں تو مقصد دیکھیں کس وجہ کیا تھی واقع کربلا کی، کہ ظلم کے خلاف ایمان کی حالتیں بیان کی گئی ہیں، جو ایمان کی کیفیات بیان کی گئی ہیں. اس میں ایک یہ ہے کہ اگر آپ کہیں ظلم دیکھتے ہیں کہ اسے زبردستی روکیں. جہاد بالقلم کی بات ہوئی اور جہاد بالسیف کی اگر میں بات کروں تو کہیں قلم کی ضرورت پڑتی ہے اور کہیں سیف کی ضرورت پڑتی ہے. پہلا درجہ کیا بیان کیا گیا کہ آپ اسے ظلم اگر کہیں دیکھیں تو اس ظلم کو آپ بزور روکیں، زور زبردستی روکیں. اسے نہیں کر سکتے تو زبان سے برا کہیں، اور اگر پھر بھی نہیں ہے تو پھر سب سے کم تر درجہ یہ ہے کہ آپ اسے دل میں برا سمجھیں. حضرت امام علی مقام نے جب ظلم دیکھا تو پھر اس کے خلاف آئے. وہ یزید نے جب بیعت کا کہا تو انہوں نے بیعت نہیں کی. یعنی جس طرح عمر نے بات کی نا حکمران چننے کی بات، تو حکمران چننے کا یہ بڑی اہم چیز ہے کہ ہم حکمران چنتے وقت اس چیز کا خیال ضرور رکھیں کہ کیا ہمارے حکمران بھی یزیدیوں کی طرح عیاش ہیں، کیا ہمارے حکمراں دین کی طرف ہمیں اور لانے والے اور خود مطلب ہماری امامت کرنے کے قابل ہیں. اقبال نے کہا تھا نا، ہے وہی تیرے عقیدے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے. تو کیا ہمارے ہاں ایسے موجود ہیں حکمراں جو ہمیں مذہب کی طرف لے کر جائیں گے، جو ہمیں خدا کی راہ کی طرف لے کر جائیں گے؟ ہمیں انتخاب کرتے وقت ان چیزوں کا خیال رکھنا. امام علی مقام نے بیعت نہیں کی. ہمارے پاس ایک آپشن موجود ہوتا ہے ووٹ کا. ہمارے اوپر یہ لازم ہوتا ہے کہ ہم سلیکشن کرتے وقت، چناؤ کرتے وقت اس چیز کا خیال ضرور رکھیں کہ ہم جن لوگوں کا چناؤ کر رہے ہیں کہ کیا وہ اسلام کے مطابق ہمیں آگے بڑھائیں گے، کیا وہ انسانیت کی معراج کو سمجھنے والے لوگ ہیں یا نہیں ہیں، وہ اسلام کو سمجھنے والے لوگ ہیں یا نہیں. تو ان چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے اور اسی کو لے کر چلنا. اور پھر حضرت امام علی مقام کی ذات کے اندر جو چیزیں ہمیں نظر آتی، دیکھیں عظمت انسانی آپ کی ذات میں نظر آتی ہے. اخلاقیات دیکھیں، آپ ان کی ساری زندگی دیکھیے، اس میں حضرت امام علی مقام کے اخلاق کو دیکھیں، وہ آپ کو نظر آتا ہے. ان کا کردار دیکھیے، کیا کردار تھا. پھر ان کا مطلب کئی دن فاقوں میں رہنا، لیکن گھرانے پر جب کوئی سائل آ جاتا تو وہ خالی نہیں لوٹتا تھا. یہ ان کے کردار کی بلندی، عظمت کردار دیکھیے. پھر راہ خدا، پھر رضا خداوندی کا اصول، یہ ساری چیزیں یکجا کی جاتی ہیں تو تب امام علی مقام کی ذات ہمیں نظر آتی ہے. تو ضروری ہے کہ ہمیں ان کا کردار دیکھیں. مصائب کی بات ہے، مصائب بیان کیے جاتے ہیں، ضرور قیامت تک یہ ذکر ہونا چاہیے. ان کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں، ضرور بیان کرنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے کردار کو سمجھنا ضروری ہے. اب وقت ایسا ہے کہ ہمیں اپنے اندر حسینی کردار پیدا کرنا ہوگا. صرف مطلب ہم حلیم کی دیگیں بانٹتے رہیں یا پھر ہم خالی
मनकबत पढ़ते रहें, मरसिए पढ़ते रहें, नोहे पढ़ते रहें, सिर्फ इस चीज़ से नहीं, ये चीज़ें ज़रूर हैं, हम मनाकिब पढ़ते, ज़ाहिर शान तो बयान करनी है और शान जितनी हम उनकी बयान करें कम है, लेकिन हमें मजमूई तौर पर बहैसियत कौम अब हमारे ऊपर लाजिम है कि हमें हुसैनी किरदार अदा करना होगा, और ख़ास तौर पर हमें अपने लीडरान मुंतखब करते वक्त इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखना होगा कि आया हमारे लीडर हुसैनी किरदार के मालिक हैं, यजीदी हैं। बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त बात आपने की। इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि इकबाल कहते हैं, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। ये बाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है, हमें नहीं पता हम क्या हैं। जब तक हम उस किरदार को इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे अपनी ज़िंदगियों पर, हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। ज़बानी बोल देना बहुत आसान है, लेकिन उसको अपनाना बहुत मुश्किल है, और वो अपनाना ही हमें जो है वो हमारे लिए ज़रिया निजात बनेगा। बहुत बहुत शुक्रिया रेहान भाई आपका, बहुत बहुत शुक्रिया उमर आपका। आखिर में मैं बढ़ूंगी शाहनूर